बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। कोई मेजर ब्रेक थ्रू मुतवक्का है ईरान और अमेरिका के दरमियान बातचीत के हवाले से? इस्लामाबाद मुसलसल बंद है और इस वक्त ख़बर ये आई है कि जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा हैं अब्बास अराग़ची साहब, वो पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं और उनके दौरे का मकसद यही जो डेडलॉक बरकरार है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और ईरान की बातचीत के बीच में और जो मीडिएटेड बाय पाकिस्तान है, उसके हवाले से अब्बास अराग़ची साहब का पाकिस्तान अकेले आना या अपनी एक जूनियर टीम के साथ यहाँ पर आना बहुत सारे क्वेश्चंस को रेज़ कर रहा है। और लगता यही है कि ईरान ने पाकिस्तान की फेस सेविंग करने के लिए अब्बास अराग़ची साहब को तो वो भेज रहे हैं, लेकिन जो कोर टीम है जो नेगोशिएशंस के लिए आनी थी, उसका फ़ैसला अभी तक नहीं हुआ। ऑल्दो कि अब्बास अराग़ची साहब उसी कोर टीम का हिस्सा हैं, लेकिन इस वक्त जो ख़बरें हैं वो इतनी कम्प्लेक्स्ड किस्म की न्यूज़ हैं कि सिचुएशन को 100% अगर आप कहें ना कि उसको आप किसी कूज़े में बंद करें या उसका कोई एनालिसिस कर सकें तो वो बहुत मुश्किल है इस वक्त, क्योंकि लम्हा बलम्हा बदलती सिचुएशन है। अब्बास अराग़ची साहब के साथ हमारे जो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं उनका भी रब्ता हुआ दिन को, और फिर अभी जो ख़बर जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ 5 बजे का टाइम है तकरीबन पाकिस्तान में, तो यहाँ पे लग ऐसे रहा है कि अगर वो आते हैं रात को आज या शाम को तो बातचीत क्या होगी। बातचीत यकीनन बहुत वाज़ेह है, ईरान की तरफ से बड़ा क्लियर मैसेज आ चुका हुआ है और वो बारहा अपने मैसेज को रिपीट भी कर रहे हैं कि हम इस तरह की सिचुएशन में, किस तरह की सिचुएशन में, जब अमेरिका अपनी जारियत भी नहीं ख़त्म कर रहा, सीज़ फायर की वायलेशंस भी कर रहा है और जंगबंदी के बाद वो ईरानी जहाज़ों को, बहरी जहाज़ों को निशाना भी बना रहा है और धमकियां भी दे रहा है। और उसके बाद ये सोचें कि जी अब मुज़ाकरात की बात करें तो इस सूरत हाल में मुज़ाकरात जो हैं वो मुमकिन नहीं है। ताहम पाकिस्तान की तरफ से खासा प्रेशर है ईरान के ऊपर। ऑब्वियसली हमारी तरफ से प्रेशर बनता भी है कि पाकिस्तान ने आज तकरीबन 2 हफ़्ते होने लगे हैं, हमने अपने पूरे इस कैपिटल को बंद करके रखा हुआ है। यकीन करें छोटा कारोबारी तबका शदीद मुतासिर है, बड़ी गाड़ियों का दाखिला मना है, सब्ज़ी, फ्रूट्स और हर किस्म की जो अशियाए खुर्द-व-नोश हैं उनकी कीमतें बढ़ गई हुई हैं। ऑल्दो कि हमारे जो कमिश्नर साहब हैं इधर, वो तो ये कहते हैं कि सब सेट है, लेकिन सब सेट अभी बिल्कुल भी नहीं है और हालात इतने अच्छे नहीं हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि वफाकी दारुल हुकूमत जो इस्लामाबाद पाकिस्तान का कैपिटल है, इसको कितने दिन हम मज़ीद बंद रख सकते हैं और इसके जो इम्प्लिकेशंस हैं वो डायरेक्ट आम आदमी पर उसके असरात जो हैं वो मुरतब हो रहे हैं। इस सूरत हाल में कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की जो सफारतकारी की कोशिश है वो एक बड़ी कोशिश है और उस कोशिश के लिए जितनी भी तारीफ़ की जाए पाकिस्तान की सिविलियन लीडरशिप की, मिलिट्री लीडरशिप की, पूरे पाकिस्तान की, वो बहुत ज़बरदस्त है। और पाकिस्तान के अवाम भी अभी तक जो सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किए हुए हैं। बिजली भी जा रही है, पेट्रोल भी महंगा हो गया है, तमाम प्रोडक्ट्स जितने भी नाम ले लें, यू नेम इट, आटे से लेकर चीनी, दालें, हर चीज़ महंगी हो गई है। तो उसकी बुनियादी वजह ये जंग है और उस जंग के जो असरात हैं फिर हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अब उसमें इन्वॉल्व तो हो गए हैं कि हम मीडिएटर हैं और ये मीडिएशन के चक्कर में हमने अपना शहर तो बंद रखा हुआ है, लेकिन कब तक बंद रहेगा ये एक लम्हा फ़िक्रिया है और सवालिया निशान है। और इसकी बंदिश से आम आदमी की जो ज़िंदगी मुतासर हो रही है, आप ये ईज़ी नहीं है। आपको पता होना चाहिए कि इस्लामाबाद के साथ मुल्क का बहुत बड़ी एक पॉपुलेशन जो है इसके साथ लगती है। उसमें आपके रोज़ाना की बुनियाद पे लोग जो इस्लामाबाद में सर्विसेज करते हैं, जॉब्स करते हैं, वो आते जाते हैं, कारोबारी हजरात आते जाते हैं, आम दिहाड़ीदार लोग यहाँ पर मज़दूरी करने आते हैं, मेहनत करते हैं लोग। तो इसके अलावा जो रिश्तेदारियाँ हैं, आना जाना है, फिर सबसे इम्पॉर्टेंट है कि सबसे बड़े हॉस्पिटल चूँकि इस्लामाबाद में है तो इसलिए भी यहाँ पे लोगों का इन्फ्लक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहता है। एनीवेज़, अब ये सारा कुछ तो साथ चल रहा है। अब्बास अराग़ची साहब क्या पैगाम लेकर आए हैं? यकीनन उनकी लीडरशिप की तरफ से बहुत वाज़ेह पैगाम है कि इस माहौल में जिसमें अमेरिका अपनी जारियत भी बरकरार रखना चाहता है और एक दफ़ा फिर अपने वो तमाम मुतालबात जो ईरान ने 10 नुकाती मुतालबात ईरान ने अमेरिका के सामने रखे पाकिस्तान के थ्रू,
ان کے اوپر اب بات کرنے کے بجائے وہ مختلف اور چیزوں کے اوپر اس نے بات چیت شروع کر دی ہے. اور جیسے ابنائے ہرمز کی جو ناکہ بندی ہے اس کی آپ بات کریں، یا جو ایران کی نیول فورسز کو نشانہ بنانے کی جو نئی حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے وہ اس کی بات کریں، یا اس سے جڑے ہوئے سب سے امپورٹنٹ ایران کے جو نیوکلیئر ایسٹس کے حوالے سے جو بات ہے اس کے اوپر وہ بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس پوری سچویشن میں کیسے یہ مطلب پاسبل ہوگا کہ پاکستان ایران کو کنونس کر پائے گا ان مذاکرات کے لیے؟ تو اب اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے یقیناً یہ ایک اچھی کوشش ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ عباس اراغچی صاحب آنے کے بعد کیا اناؤنس کرتے ہیں، اور کیا ان کی جو ٹیم ہے وہ دوسرے دور کے لیے جو ہے وہ تیار ہوتی ہے یا نہیں. اب ایران کی طرف سے بڑی زبردست قسم کی سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. وہ ایرانی لیڈرشپ یہ کہتی ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں امریکہ کے، ان کو امپیچمنٹ کی دھمکیاں ملنا شروع ہو چکی ہیں، اور وہ مواخذے کے اس میں آ گئے ہیں. ان کو ایران کے اوپر، ایران کو ڈکٹیٹ کرنے کے بجائے اپنے حالات کے اوپر فوکس رکھنا چاہیے. اور اس طرح کی جو دھونس اور دھمکی ہے ایران اس کی زد میں کبھی بھی نہیں آئے گا. پھر فرانسیسی صدر کی ایک سٹیٹمنٹ ہے، وہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ انہوں نے لبنان کے اندر جو ایک سیز فائر ابھی ایکسٹینڈ ہوا ہے اس کو بھی ویلکم کیا، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بات بہت کلیئرلی کہی ہے کہ جو ساؤتھ ایشیا کے اندر اگر استحکام کی بحالی ہوتی ہے تو وہ ہم سب کے مفاد میں ہے. اور ابنائے ہرمز کا جو سٹیٹس ہے اگر وہ اسی طرح رہا تو اس کی لپیٹ میں بہت ساری معیشتیں جو ہیں دنیا کی وہ اس کی لپیٹ میں آ جائیں گی. ٹھیک ہے جی. اور دوسری طرف لیبنان کے اندر حزب اللہ کو ڈس آرم کرنے کے لیے بھی جو کوششیں ہو رہی ہیں، اور پھر ساتھ ساتھ اسرائیل جو مین کردار ہے اس پورے کھیل کا، اس کی طرف سے جو سیز فائر کی وائلیشنز ہیں ان کے اوپر بھی یقیناً بہت سارے سوالات ہیں. اب آپ کو یہ تمام چیزیں جو میں پڑھ کے سنا رہا ہوں یا میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان حالات میں جو میں آپ کے سامنے کچھ چند نکات رکھے ہیں، اب مجھے بتائیں کہ ان میں کیسے پاسبل ہوگا کہ کوئی بات چیت کا عمل آگے بڑھ پائے گا یا نہیں. تو ابھی ایک طرف تو ہم سیز فائر کی بات کرتے ہیں، اسرائیل کا بھی یہی وتیرہ ہے اور امریکہ کا بھی یہی وتیرہ ہے کہ وہ سیز فائر اناؤنس کر کے اس کے بعد بھی وہ اس کی وائلیشنز کر رہے ہیں اور ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو اس طرح کی سچویشن میں اب پاکستان کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں وہ بھی اس سوچ میں پڑ گئے ہیں کہ ہم اپنے طور پہ تو حد الوسع کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں نے بہت پہلے بھی یہ بات کی ہے اور ابھی بھی یہ کر رہا ہوں کہ اس چیز کو کبھی نہیں بھلانا چاہیے کہ امریکہ اس کے اوپر ایک ایسا شخص مسلط ہے جو اپنی ہی بات کی کنٹرڈکشن ہر 1 گھنٹے بعد وہ کر دیتا ہے. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اس کے بعد وہ اپنی سٹیٹمنٹ سے پھر مکر بھی جاتے ہیں. اب اس طرح کی سچویشن میں پاکستان اگر یہ توقع کرے کہ امریکہ ان کے کہنے پر مذاکرات کو حتمی شکل دے دے گا یا کسی نتیجے پہ پہنچ جائے گا، تو یہ میں تو کہتا ہوں اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑا ایک میریکل ہوگا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ امریکہ اور اس کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں ان کی یہ روش رہی ہے کہ دوران مذاکرات انہوں نے ایران کے اوپر حملہ کیا، ایک وار امپوز کی، اور اس کے بعد پھر انہوں نے جو مس کیلکولیشنز تھیں ایران کے حوالے سے ان کا سامنا کیا، ان کی جب رزلٹس آئے ان کو بھگتا، اور اس کے بعد انہوں نے پھر یہ سیز فائر کے اوپر رضامندی ظاہر کر دی. اور ابھی چاہتے بھی یہی ہیں کہ اب یہ معاملہ رک جائے، لیکن چونکہ اب اس معاملے سے ہاتھ نکالنے کے لیے، فیس سیونگ کے لیے کوئی نہ کوئی تو بات لوگوں کو بتانی ہے کہ جی یہ ڈرافٹ ہے جو ہم نے کر لیا ہے اور یہ ہم نے ایران سے ساری باتیں منوا لی ہیں. تو اس طرح کی سچویشن ہے. امید ہے کہ عباس اراغچی صاحب کے آنے سے جو سیکنڈ راؤنڈ آف ٹاک ہے اسلام آباد میں، جو مذاکرات کا دوسرا دور ہے، وہ ممکن ہو پائے گا.